अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे बिजली की जो बिल हैं और उसके ऊपर जो शदीद अवामी रद्द अमल है। बिजली की कीमतों में मुसलसल इजाफे के बाद अब बिलों की अदायगी आम पाकिस्तानियों के बस से बाहर हो गई है। वो इस पोजीशन में नहीं है मुआशी तौर पर कि वो बिजली की बढ़ती हुई कीमतों के मुताबिक जो नए बिल आ रहे हैं वो उनको अदा कर सकें। तो इसके ऊपर आज हम बात करेंगे और उसके ऊपर मुजाहरे हो रहे हैं, बिल जलाए जा रहे हैं, सोशल मीडिया पे एक पूरी कैंपेन चल रही है हुक्मरानों के ख़िलाफ़ और हुक्मरान इशराफिया के ख़िलाफ़। तो इस सारे मामले पे हम बात करेंगे आज के व्लॉग में। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाजुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए इसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। और उसके साथ साथ हम मशकूर हैं उन तमाम नाजरीन के जिन्होंने जो हमारा हदफ है 1000 सब्सक्रिप्शंस का और 4000 वॉच आवर्स का, तो उसमें जो हमारी मदद की है और हमारी सब्सक्रिप्शंस को 500 के करीब पहुंच चुकी हैं। जिन तमाम अहबाब ने इसमें हिस्सा डाला हम सबके मशकूर हैं और उम्मीद करते हैं कि आपका तावन जो है वो जारी रहेगा। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। पाकिस्तान में इस वक्त अवाम के अंदर शदीद रद्द-ए-अमल है, बेचैनी है। जो अगस्त के बिल आए हैं उनके पास, और जैसे जैसे बिल मसूल हो रहे हैं लोग उसके ऊपर अपना शदीद रद्द-ए-अमल जो है उसका इजहार करें, क्योंकि इत्तेहादी हुकूमत ने जाने से पहले तकरीबन ₹7.5 फी यूनिट बिजली की बुनियादी जो कीमत है उसमें इजाफा किया था। मगर ये मुश्किल इजाफा होता है जब बुनियादी यूनिट फी यूनिट की कीमत में, बुनियादी बिजली की कीमत में इजाफा किया जाता है तो मुश्किल इजाफा होता है जो हर महीने आपने अदा करना है। उसकी अभी बाज़गश ख़त्म नहीं हुई थी कि निगरान हुकूमत सामने आई। इत्तेहादी हुकूमत का वक्त पूरा हो गया, इत्तेहादी हुकूमत ने उनकी जगह संभाल ली। इत्तेहादी हुकूमत ने आते ही ₹5 से ऊपर जो है वो फ्यूल सरचार्ज की मद में जो है वो इजाफा कर दिया, फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में। अब जब आप 2 माह में 12.5 या ₹13 फी यूनिट बिजली की कीमत बढ़ाएंगे तो लो आवाम की चीखें नहीं निकलेंगी तो और क्या होगा। पाकिस्तान की हुक्मरान इशराफिया जो इस किस्म की महंगी बिजली के बिल अदा कर सकती है, वो किसी ना किसी हवाले से जो लोग रियासत के साथ वाबस्ता हैं, रियासत के आला ओहदेदारान हैं, वो तो बिल अदा नहीं करते, उनको ना पेट्रोल अदा करना पड़ता है। पिछले 15 दिनों, 1 माह में ₹30 से ऊपर पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ है, और सुनने में आ रहा है कि एक बार फिर जो है निगरान हुकूमत इजाफा करने जा रही है। महंगाई इस मुल्क में पहले ही अरूज पे पहुंची हुई थी। लोगों के लिए खाने पीने की चीज़ें खरीदना, सब्जी खरीदना वो नामुमकिन होता जा रहा था, दवाई खरीदना। वहीं पर ये जो बिजली की कीमतों में मुसलसल इजाफा और पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा है, इसने महंगाई का एक नया जो नई लहर है, एक नया जो तूफान है उसको जन्म दिया है, और लोग उससे बराह रास्त जो है वो मुतासर हो रहे हैं। जब लोग उससे मुतासर हो रहे हैं और वो बिल अदा नहीं कर पा रहे हैं तो फिर वो रद्द अमल दे रहे हैं। अब लोगों के लिए चॉइस ये है कि वो अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी खिलाएं या वो पानी और बिजली का बिल अदा करें। और हुक्मरान जो तबका है पाकिस्तान का, जो हुक्मरान इशराफिया है, वो जो तमाम तर बोझ है वो अपने ऊपर लेने की बजाय या शेयर करने की बजाय वो सारे का सारा बोझ जो है वो पाकिस्तान के अवाम के ऊपर मुंतकिल कर रही है। इस हकीकत के बावजूद कि पाकिस्तान की तकरीबन 60% आबादी या तो गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदा रहती है या गुर्बत की लकीर के आसपास ज़िंदा रहती है। उनके अंदर ये सलाहियत नहीं है कि अगर 500 या 1000 रुपया बिल बढ़ जाए या 2 से 3000 रुपये माहाना अखराजात बढ़ जाएं तो उनको बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है। उनको दवाई छोड़नी पड़ती है, उनको अपने बच्चों की स्कूल की फ़ीसों के बारे में गौर करना पड़ता है, वो 2 वक्त की बजाय 1 वक्त की रोटी पे आ जाते हैं। बहुत सारी उनको जो है वो अपने अखराजात जो है वो कम करने पड़ते हैं, अपनी ज़िंदगी की जो दौर है उसको बांधे रखने के लिए, अपना पेट जो है उसको भरने के लिए। तो जिस तरीके से हुकूमत ने बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया है, IMF का जो मुआहदा है IMF के साथ उसकी आड़ में,
تو وہ اب لوگوں کے لیے اس کو بوجھ کو اٹھانا جو ہے وہ ممکن نہیں رہا، وہ ناقابل برداشت ہو گیا بوجھ اٹھانا. اور اس لیے یہ جو سلسلہ کشمیر سے شروع ہوا تھا، راولہ کوٹ سے شروع ہوا تھا بجلی کے بلوں اور ٹیکسوں کے خلاف، اب وہ پورے ملک کے اندر جو ہے مختلف جگہوں پہ پھیل رہا ہے. اگرچہ کشمیر میں تحریک جو ہے وہ بڑی تحریک تھی، ایک سیمی، آپ اسے نیم عوامی تحریک کہہ سکتے ہیں، جس میں بڑی تعداد میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی. جو ہے بازار بند شٹر ڈاؤن کی بھی بات ہوئی، باقی معاملات بھی ہوئے، ہزاروں لوگ سڑکوں پہ نکلے اور ایک بھرپور عوامی طاقت کا مظاہرہ جو ہے وہ کیا گیا، جس کے بعد آزاد کشمیر کی حکومت نے یہ اعلان کیا، وزیر اعظم نے، کہ جو ٹیکس ہیں اس دفعہ ہم نہیں لیں گے، اور اس کے اوپر ایک کمیٹی بنا دی ہے. جب پاکستان میں احتجاج شروع ہوا ہے، لوگ بل جلا رہے ہیں اور ہزاروں لوگ اب تک بل جلا چکے ہیں، انہوں نے کہا ہم بل نہیں دیں گے اور جو بجلی کاٹنے آئے گا اس کو ماریں گے، اس کے ساتھ لڑائی کریں گے، تو ہم نہیں کاٹنے دیں گے. اور جو بار ایسوسیشنز ہیں، وکلا کی تنظیمیں ہیں، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جو ہے اگر کسی کے ساتھ کوئی مقدمہ ہوگا یا کوئی معاملہ ہوگا تو ہم اس کا کیس جو ہے وہ فری لڑیں گے. تو اس صورتحال کے بعد حکومت جو ہے اب وہ مختلف طریقے جو ہے وہ سوچ رہی ہے، غور و فکر کر رہی ہے کہ کس طرح جو ہے وہ تھوڑا بہت ریلیف جو ہے وہ پرووائڈ کیا جائے اور جو غصہ ہے اس کو ٹھنڈا کیا جائے. اب جو بجلی مہنگی کرنے کا معاملہ ہے وہ یہ ہے، اس کے دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو بجلی چوری ہوتی ہے وہ پاکستان کے عام شہری چوری نہیں کرتے، عام آدمی چوری نہیں کرتا، عام بجلی کا سارا بجلی چوری نہیں کرتا. بجلی چوری کرتے ہیں پاکستان کے بڑے صنعت کار، بڑے جاگیردار، بڑے طاقتور لوگ، مقامی مختلف علاقوں کے اندر جو مقامی وڈیرے ہیں یا سردار ہیں یا چودھری ہیں، بڑے لوگ ہیں، وہ بجلی چوری کرنے کی ہمت کر سکتے ہیں وابڈا کے اہلکاروں کے ساتھ مل کے، ان کے ساتھ ساز باز کرتے ہیں اور بجلی چوری کرتے ہیں. جو لائن لاسز ہیں جس میں بجلی چوری بھی شامل ہے، اس کی قیمت جو ہے وہ عام پاکستانیوں کی جیبوں سے، ہم جیسے اب جیسے لوگوں سے وصول کی جاتی ہے. ابھی جو بجلی کی کنزمپشن میں کمی آئی ہے، ابھی جو نیپرا نے 5 روپے کچھ پیسے قیمت بڑھائی ہے فی یونٹ بجلی کی، اس کا جواز یہ فراہم کیا ہے جو تقسیم کار کمپنیاں ہیں جیسے لیسکو ہے، پیسکو ہے، باقی ہیں، تو انہوں نے یہ فیسکو ہے، گیسکو ہے، آئی ایس کو ہے، انہوں نے جواز یہ فراہم کیا ہے کہ یہ دیکھیں 1 ارب یونٹ جو بجلی ہے وہ کم کنزیوم ہوئی ہے. کیوں کم کنزیوم ہوئی ہے؟ کیونکہ بجلی مہنگی بہت ہو گئی ہے، لوگوں نے بجلی کا استعمال کم کر دیا ہے، ہم نے بجلی زیادہ بنائی تھی. اب جو گیپ ہے ہماری آمدن میں، جتنی بجلی ہم نے پیدا کی تھی، جتنی کنزیوم ہوئی ہے، لوگوں نے استعمال کیا یا نہیں کیا ہے، ہم نے وہ بل ان سے وصول کرنا ہے، ہم نے وہ پیسے وصول کرنے ہیں. جو وابڈا کی نااہلی ہے، جو کرپشن ہے، جو بدعنوانی ہے، اس کی سزا بھی جو ہے، اس کی قیمت بھی ہم ادا کر رہے ہیں، پاکستان کے عام آدمی جو ہے وہ ادا کر رہا ہے. اور جو سرکاری اہلکار ہیں، جو سرکاری دفتروں میں بجلی استعمال ہوتی ہے، جو پیٹرول مفت فراہم کیا جاتا ہے سرکاری افسروں کو اور باقی لوگوں کو، اس کی قیمت بھی ہماری جیبوں سے نکالی جاتی ہے. تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. لوگوں کے اندر غصہ اس لیے ہے کہ اشرافیہ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مشکل میں ہیں، ہم تکلیف میں ہیں، ہماری زندگی مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے، لیکن دوسری طرف جو حکمران اشرافیہ ہے ان کی عیشیاں ختم ہونے میں نہیں آ رہی، ان کی مراد کا سلسلہ جو ہے وہ وسیع تر ہوتا جا رہا ہے. وہ اپنے اوپر کوئی قدغن نہیں لگاتے، کوئی قرض نہیں لگاتے، وہ سادہ زندگی گزارنے کی بات نہیں کرتے جس کی تلقین وہ ہمیں ہر وقت کرتے رہتے ہیں. تو یہ جو سلسلہ ہے یہ بند ہونا چاہیے، اور یہ جو بوجھ ہمارے اوپر ڈالا جاتا ہے یہ سلسلہ بھی جو ہے اس کو بند ہونا چاہیے. اس کی بجائے اگر مشکل میں ہے پاکستان، تو اگر عام آدمی سے کہا جاتا ہے کہ وہ قربانی دے، تو پھر پاکستان کی اشرافیہ بھی قربانی دے، حکمران جو ہیں وہ بھی قربانی دے، سول اور ملٹری جو بیوروکریسی ہے وہ بھی قربانی دے. تو پھر پاکستان کا عام آدمی صرف قربانی کیوں دے؟ پاکستان کا مزدور، پاکستان کا کسان، پاکستان کا عام نوجوان، پاکستان کا محنت کش، وہ کیوں لوور مڈل کلاس کا آدمی، مڈل کلاس کا آدمی، وہ کیوں صرف قربانی کا بکرا بنے؟ تو یہ وہ وجہ ہے، یہ وہ غصہ ہے جو لوگوں کے اندر بڑھ رہا ہے. حکمران اشرافیہ نے اگر ہوش کے ناخن نہیں لیے، اپنی پالیسیز کو تبدیل نہیں کیا، مشکل فیصلے کرنے کی بجائے آسان فیصلے کیے، اور جو سارا بوجھ ہے IMF کے معاہدے کا اور جو معاشی کرائسس ہے اس کا، اگر وہ اسی طرح سے وہ سارے کا سارا بوجھ جو ہے وہ عوام کے کندھوں پہ لاتے رہے، تو پھر اس طرح زیادہ شدید ری ایکشن آئے گا. یہ تحریک جو ہے ایک بڑی عوامی احتجاجی تحریک جو ہے وہ شکل اختیار کر سکتی ہے، جو یقیناً حکمران طبقے کے لیے جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی ہوگی. لیکن حکمرانوں کی ابھی تک جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ حکمران سمجھتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، لوگ بوجھ اٹھائے جا رہے ہیں، ہم ان کے اوپر بوجھ لاتے جا رہے ہیں، لیکن وہ اب نہیں کر رہے. لیکن اب یہ جو مظاہرے ہوئے ہیں
इसमें अगर शिद्दत आई तो हुकूमत, ये जो निगरान हुकूमत है, इसके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी, इसके लिए मुल्क चलाना आसान नहीं रहेगा। तो इसलिए अब भी वक्त है बैठ के ये फैसला करें कि क्या जो सारे खसारे हैं वो आवाम के ऊपर बिजली के बिलों और पेट्रोल के ऊपर टैक्स लगा के पूरे करने हैं, या उनके ऊपर टैक्स लगाना है जो टैक्स नहीं देते, जो करोड़ों अरबों रुपए कमाते हैं महाना, लेकिन एक आना टैक्स अदा नहीं करते। पाकिस्तान के बड़े जागीरदार, पाकिस्तान के बड़े ताजर, पाकिस्तान के और जो बहुत सारे शोबे हैं मईशत के, जो अरबों रुपए महाना कमाते हैं, लेकिन वो टैक्स अदा नहीं करते। अगर देते भी हैं तो बहुत मामूली सा टैक्स देते हैं। अगर उनको टैक्स नेट में नहीं लाया गया, पाकिस्तान की इशराफिया से टैक्स नहीं लिया गया, पाकिस्तान के अमीर लोगों से टैक्स नहीं लिया गया, अपर मिडिल क्लास से टैक्स नहीं लिया गया, और ये बोझ जो है वो सारा इसी तरह मुंतकिल किया जाता रहा आवाम पे, तो फिर आवाम का जो सब्र का पैमाना है वो किसी ना किसी दिन लबरेज होगा, और उसके बाद फिर अफसोस करने के अलावा हुक्मरान तबके के पास और तो कुछ नहीं होगा। फिर वो शिकायत कर रहे होंगे, ब्लेम कर रहे होंगे कि देखें इसने ये नहीं हमें करने दिया, उसने फलां ने ये नहीं करने दिया, अगर हम ये कर लेते तो ये ना होता। तो टाइम जो है वो गुजरता जा रहा है, टाइम जो है लोगों के अंदर गुस्सा बढ़ रहा है, और अब पहले गुस्सा था वो ज़ुबानी इजहार करते थे, अब वो अमली तौर पे उसका इजहार करना शुरू हुए हैं। और अगर ये सिलसिला बंद नहीं हुआ और आवाम को रिलीफ नहीं मिला तो सूरत हाल इससे कहीं ज़्यादा जो है वो ख़राब हो सकती है। जो हुक्मरानों की नाहलियाँ हैं उसका बोझ आवाम क्यों उठाएं, उसका बोझ आवाम के ऊपर क्यों लादा जाए। जो करप्शन है, जो बदउनवानी है, जो बदअहली, जो नालायकी और नाहली है, बद इंतज़ामी है इदारों के अंदर, उसकी सज़ा जो है वो पाकिस्तान के अवाम जो है वो क्यों भुगते हैं। अगर IPPs के साथ गलत मुआहदे किए हैं तो हुकूमतों का काम है उसको ठीक करना, आवाम का काम नहीं है। अगर आप बिजली जो है वो महंगी से महंगी किए जा रहे हैं, बिजली सस्ती नहीं करेंगे तो जो लागत है कारोबारी उसमें इजाफा होता जाएगा, मईशत का पहिया इसे रुकेगा, इसे चलेगा नहीं। सनतें बंद हो रही हैं, बेरोज़गारी फैल रही है, महंगाई जो है वो बढ़ रही है, उसका तूफ़ान जो है वो लोगों की ज़िंदगियों को मुश्किल से मुश्किल तर बना रहा है। तो हुक्मरानों को चाहिए कि वो आवाम को फौरी तौर पर रिलीफ फराहम करें, इससे पहले कि सूरत हाल इससे ज़्यादा मज़ीद ख़राब हो। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।